जरा जिंदगी है तेरे आगे खड़ी जागो दुनिया जागो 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 दुनिया जागो जागो बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम, खुशामदीद एंड अ वेरी वार्म वेलकम टू यू नाज़रीन। आप देख रहे हैं जागो दुनिया अपनी मेज़बान सुंदस जमील और फारूक हसन के साथ, और दुआ हमेशा की तरह यही है कि आप जहां रहें खैर खैरियत से रहें और अपने दिन का आगाज़ पॉजिटिव सोच के साथ रखें। और आज वैसे भी जुम्मतुल मुबारक की मुबारक सुबह है और वीक डेज जो हैं बस अपने इख्तिताम को पहुंच चुके हुए हैं और वीकेंड का आगाज़ कल से हो जाएगा। तो मेक श्योर कि जितने भी काम हैं आप अभी से प्रायोरिटीज़ बना लें कि वीकेंड पे आपने क्या क्या कुछ करना है। हमारे साथ जनाब सलमान गनी साहब मौजूद हैं, चीफ रिपोर्टर हैं, नवाए वक्त के तज्ज़िया निगार हैं, और जुम्मे को हम यूजुअली जो भी करंट अफेयर्स जो भी खबरें होती हैं उनका राउंड अप जो है वो आप तक पहुंचाते हैं। भाई साहब अस्सलाम वालेकुम। भाई साहब ये एक बड़ा अजीब सा वाक़या कल रात को जो हुआ उसके हवाले से, डॉक्टर इमरान फारूक के हवाले से, उनके मर्डर के हवाले से आपकी इसमें क्या राय है? बड़ा अफसोसनाक वाक़या है जी, और एक अच्छे सियासी कारकुन थे, तवील सियासी जद्दोजहद की, एमक्यूएम के अहम रहनुमाओं में उनका शुमार होता था। पार्लिमानी सियासत उन्होंने की, कराची के मसाइल के हल के हवाले से उनका अपना रोल है, और इस तरह एक सियासी कारकुन का लंदन में कत्ल होना ये बड़ी मायूब बात है। बड़ा अच्छा रुझान है। 2 साल से इनका लेकिन एमक्यूएम के साथ, अब एमक्यूएम के हवाले से वो गैर फाल थे। अच्छा। और इस तरह की खबरें भी आती रही कि उनके कुछ इख्तलाफात थे, और मेरे ख्याल में एक गैर फाल जो एमक्यूएम के रहनुमा हैं उनके इस कत्ल के बाद कराची की सूरत हाल बड़ी अलार्मिंग है। 10 रोज़ा सोग का ऐलान किया है अल्ताफ़ हुसैन साहब ने, एमक्यूएम की क़यादत ने इस पे अपना जो बड़ा इसे अफसोसनाक सानिया करार देते हुए उनका जो रद्द-ए-अमल सामने आया है, यकीनन उनकी एक तवील वाबस्तगी थी एमक्यूएम से। मेरे लिए तो मैं तो ये सोच रहा हूँ कि अब पाकिस्तान के बाद लंदन भी गैर महफूज हो गया है हमारे सियासी कारकुनों के लिए, सियासी रहनुमाओं के लिए, तो यकीनन ये मामला जो है, ये रुझान जो है अच्छा नहीं है। अच्छा, ये कुछ मुतज़ाद खबरें भी आ रही हैं अभी तो, क्योंकि कुछ भी ऑथेंटिकेटेड रिपोर्ट स्कॉटलैंड यार्ड ने भी नहीं दी, लेकिन कुछ खबरें आ रही हैं, कुछ एक ये भी है रिपोर्ट की जी शायद उनके जो गार्ड था उनके साथ उसने अटैक करके मार दिया है। कुछ ने कहा है कि ये मगिंग का इंसिडेंट भी हो सकता है, जो कि बड़े इतने बड़े शहर में, लंदन जैसे शहर में ये बड़ी कॉमन चीज़ है मगिंग करना, मतलब कि किसी को फरूक जब इस तरह का वाक़या लंदन में होता है, मैं समझता हूँ कि पहले वहाँ की पुलिस ज़रूर तहकीकात करेगी। ये मामला तो बात की है कि उन्हें दफनाना कहाँ पे है, तहकीकात पहले उन्होंने अपनी तहकीकात करनी है, और ऐसे रहनुमा के कत्ल के लिए यकीनन ये एक प्लान्ड कत्ल है। अच्छा। और बिल्कुल जी ये प्लान्ड कत्ल है, और ये रुझान जो है ये अच्छा रुझान नहीं कि पाकिस्तान के अंदर तो चले जो हालात थे, अगर लंदन के अंदर भी इस तरह के सियासी रहनुमा जिनकी अपनी सियासी जदोजहद पाकिस्तान में की हो और एक सियासी जमात के साथ मुतल्लिक रहे हों, वो तवील अरसा से लंदन में मुकीम थे। अब तो मेरा ख्याल में सियासत और ख़ास तौर पर एमक्यूएम की सियासत के हवाले से भी वो गैर फाल थे। पिछले 1.5 से 2 साल जी बिल्कुल 1.5-2 साल से वो गैर फाल थे बिल्कुल। तो ये लेकिन एक बहुत अहम शुरू से, क्योंकि फाउंडिंग मेंबर्स में से थे और बहुत कन्वीनर भी रहे हैं, जो कि एक बहुत बड़ी पोजीशन है पार्टी के हवाले से। मेरे लिए तो ये जो कराची के अंदर जो सूरत हाल बन गई है ये अलार्मिंग है, और ये बात दुरुस्त है कि वो इनके एमक्यूएम के बानी अरकान में से थे, और एमक्यूएम की क़यादत की तरफ से जो इस वाक़े पर रद्द-ए-अमल भी सामने आया उससे ज़ाहिर हो रहा है कि वो बेचारे खासे मतलब सोग की कैफियत में है। भाई साहब दूसरी खबर कल मियाँ साहब के हवाले से, मियाँ नवाज शरीफ साहब के हवाले से उनका एक बयान आया, और बड़ा अजीब सा बयान था आजकल की सूरत हाल के हवाले से। आपको पता है एक नई लहर चली हुई है, लोग कुछ कह रहे हैं कि जी चेंज और इस तरह की बातें। तो मियाँ साहब का बयान आया कि जी चेंज, देखें हुकूमत की नाकामी को जमहूरियत की नाकामी नहीं समझना चाहिए। एक तो ये बड़ी इंपॉर्टेंट स्टेटमेंट है कि यानी उन्होंने ये एक्नॉलेज किया है कि हुकूमत नाकाम है, लेकिन इस जमहूरियत को दोष नहीं देना चाहिए। एक तो ये, हालांकि वो मतलब कोलिशन भी है पंजाब में, आपको मालूम है। दूसरी चीज़ जो उन्होंने इस हवाले से कही है, प्रेसिडेंट साहब के हवाले से भी मतलब उनके कुछ तहफ़्फ़ुज़ात हैं। मैं ये जानना चाह रहा हूँ कि ये उन्होंने कहा है कि जी कोई अनडेमोक्रेटिक चेंज नहीं आना चाहिए, एक चार्टर ऑफ डेमोक्रेसी तमाम सियासी जमातों को साइन करना चाहिए, यानी एक चेंज के लिए एक जो है ना वो प्लेटफॉर्म बनाना
مجھے تو وہ بنتا ہوا نظر آ رہا ہے کہ جی انہوں نے کہا ہے کہ جی ان ڈیموکریٹک نہیں ہونا چاہیے, ٹھیک ہے چینج ہو لیکن ڈیموکریٹک ہو, اس چیز سے ایگری کریں. یہ آپ کیسے دیکھتے ہیں؟ بڑی واضح بات, آپ نے دو چیزیں کا ذکر کیا ہے. ایک تو میاں نواز شریف طویل عرصے سے یہ بات کہتے آ رہے ہیں کہ حکومت کی ناکامی کو جمہوریت کی ناکامی نہ سمجھا جائے, یہ بات تو وہ پہلے کہتے ہیں. کل کی امپورٹنٹ بات یہ ہے کہ ان کا یہ کہنا ہے کہ کوئی غیر آئینی تبدیلی نہیں, آئینی تبدیلی ہو سکتی ہے. اس آئینی تبدیلی میں کیا کیا کچھ ہو سکتا ہے, اس میں مڈ ٹرم الیکشن کا آپشن بھی موجود ہے, اس میں ایوان کے اندر سے عدم اعتماد بھی. اور عدم اعتماد یوسف رضا گیلانی پہ کیوں ہوگا؟ یوسف رضا گیلانی سے تو میں سمجھتا ہوں کہ خود پاکستان مسلم لیگ نون کے اچھے تعلقات ہیں. دیکھیں میرا خیال ہے ہمیں بات کرنی چاہیے حکومت کی کارکردگی پر کہ آخر ایسی نوبت آ گئی کہ نواز شریف جیسا شخص جس کا پچھلے آپ دیکھیں 2-2.5 سال سے یہ سٹانس تھا کہ سسٹم کو ہمیں غیر مستحکم نہیں ہونے دینا, حکومت کو ہمیں غیر آئینی طریقوں سے نہیں گرانا, تو اس میں تو کوئی شک نہیں کہ حکومت, بلکہ میں حکومتوں کہوں گا کہ حکومتوں کی کارکردگی کوئی زیادہ اچھی نہیں ہے. پیپلز پارٹی کی ایک رہنما, مرکزی رہنما, وفاقی وزیر بھی ہیں, ہمارے ساتھ موجود ہیں, فردوس عاشق اوان صاحبہ, سیالکوٹ سے ان کا تعلق. السلام علیکم فردوس آپ. وعلیکم السلام, خوش آمدید اور صبح بخیر. جی جی آپ کو بھی بہت شکریہ. فردوس آپ 2-3 ایشوز کے حوالے سے آپ سے بات کرنی تھی. ایک تو کل بیان آیا ہے میاں نواز شریف صاحب کا, اور انہوں نے کہا ہے کہ حکومت کی ناکامی کو جمہوریت کی ناکامی نہیں سمجھنا چاہیے, اور کچھ چینج کے حوالے سے انہوں نے ہنٹ کیا ہے. آپ اس کو کس تناظر میں دیکھتی ہیں؟ دیکھیں میاں نواز شریف صاحب نے ماشاءاللہ کی جو صورتیں اٹھائی ہیں اور ماشاءاللہ کے ظلم و ستم کا جو انہوں نے سامنا کیا ہے, تو یقیناً یہ ان کے لیے ایک بہتر اسٹریٹجی جو انہوں نے کل لوگوں کے سامنے رکھی کہ ماشاءاللہ کسی مسئلے کا حل نہیں ہے اور غیر آئینی طریقے سے کوئی بھی تبدیلی جو ہے اس کو پاکستان کے عوام قبول نہیں کریں گے. ایک تو ان افواہوں نے دم توڑ دیا جنہوں نے پچھلے کچھ عرصے سے ہمارے کچھ چند میڈیا کے افراد ہر طرف یہ پروموٹ کرنے میں مصروف تھے کہ اس ملک میں سروائیول جو ہے وہ ماشاءاللہ کی وجہ سے, اور نیشنل سیکیورٹی اگر انشور ہو سکتی ہے تو ماشاءاللہ سے ہو سکتی ہے. تو دوسری طرف میاں صاحب نے جو آئینی طریقے سے تبدیلی کی بات کی, تو یہ ایک جمہوری سوچ ہے. جمہوری سوچ کے اندر پارلیمنٹ موجود ہے اور پارلیمنٹ کے اندر اکثریت ہماری ہے. اگر کوئی چینج لانا چاہتا ہے تو وہ لائے, وہاں پارلیمنٹ میں موو کرے, ریزولوشن دیں. اگر پرائم منسٹر پر عدم اعتماد کرنا ہے یا جو بھی طریقہ کار آئین میں طے ہے تو پارلیمنٹ سے اس کو اوریجنیٹ کریں یا وہاں سے اس کی شروعات کریں. تو لیٹس سی, ہم بھی اسی جمہوری انداز سے اس کا مقابلہ کریں گے. بہت شکریہ ڈاکٹر فردوس عاشق اوان صاحبہ, آپ کوئٹہ میں موجود ہیں, آپ نے میں جوائن کیا لائیو بیپر پہ. عاشق اوان صاحبہ نے 2-3 اہم باتیں کی, بڑی اچھی انہوں نے پولیٹیکل سوچ اور اپروچ کی بات کی ہے. ایک بات تو انہوں نے میڈیا کے حوالے سے جو بات ہو رہی ہے پاکستان میں, جو افواہیں ہیں غیر آئینی یا غیر جمہوری تبدیلی یا حکومت کی تبدیلی کے حوالے سے, اس میں انہوں نے کہا کہ جی میڈیا کے کچھ لوگ, بات یہ ہے کہ یہ میڈیا کا رول ہمیشہ سیاست کے ساتھ مشروط ہوتا ہے. منتخب پارلیمنٹ کے ساتھ ہمیشہ میڈیا اس بات کا خواہاں رہا ہے کہ پاکستان میں جمہوریت, جمہوری عمل اور پارلیمنٹ مضبوط ہو. یہ ساری افواہیں کہاں سے شروع ہوئی ہیں؟ یہ افواہیں اس وقت شروع ہوئی ہیں جب حکومت کے سب سے بڑے اتحادی نے کرپشن کو, لوٹ مار کو اور پاکستانی حالات کو جواز بناتے ہوئے مارشل لا اور مارشل لا جیسے اقدامات کی بات کی تھی. وہ خود حکومتی اتحادی ہیں, خود مولانا فضل الرحمان جو ان کے اتحادی ہیں, انہوں نے حکومت پر اپنے تحفظات ظاہر کیے. تھینک یو سو مچ خان صاحب, it was a pleasure having you. انشاءاللہ منڈے کو ایکسٹینڈڈ سیشن اسی لیے کیا کہ آج کی خبریں بڑی اہم اور بہت ہیٹڈ ڈسکشن ہوئی, بٹ منڈے کو انشاءاللہ آپ سے پھر مزید ملاقات ہوگی, باتیں ہوں گی. اچھا جی, بریک کی طرف بڑھنا ہے. بریک کے بعد آپ کی لائیو کالز بھی لیں گے اور بلال کتب بھی ہمارے ساتھ موجود ڈاکٹر صاحب ہوں گے. آئی اسپیشلسٹ کو ہم نے آج خاص طور پہ دعوت دی ہے کیونکہ وہ ایک چل رہی ہے نا آج کل, آپ نے وہ تم صحیح بتاتے ہیں, اشوب چشم بیماری کے حوالے سے ہم بات کریں گے. سو فار دیٹ یو ہیو ٹو اسٹے ٹیونڈ, کیپ واچنگ جاگو دنیا. Jago, jago.